बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, इंसान जब बीमारियों से आजिज़ आ जाता है तो डॉक्टर भी इसे रूहानी इलाज का मशवरा देते हैं। अब तो बहुत से अस्पतालों में कुरान थेरापी शुरू हो चुकी है। कई बार लोगों को अल्लाह के कलाम से शिफा पाते देखा है और सुना है, जिनका अकीदा ये है कि जो काम अदवायात नहीं कर सकती वो अल्लाह का कलाम बेहतर कर सकता है। सबसे बेहतरीन और अफजल इलाज है जिसमें शिफाए कामला मौजूद है। पिछले दिनों एक साहब जो सरकारी अदारे में अच्छी पोस्ट पर हैं बता रहे थे कि इन्हें जिस्मानी तौर पर कनाहत और बेचैनी होने लगी। थकन हर वक्त सर पर सवार रहती, जबकि दफ्तर का काम एहसास है कि इसमें गफलत की कोई गुंजाइश नहीं। इन्होंने इसका इलाज सूरत फातिहा से किया है। बताने लगे कि इन्होंने इंतहाई पुरसुकून हालत में पूरी यकसुई से सूरत फातिहा को ठहर ठहर कर 21 बार पढ़ना मामूल बनाया और चंद हफ्तों के बाद इनके बदन और दिमाग में चुस्ती पैदा हो गई। इनका हर काम में दिल लगता है, बल्कि हर काम से पहले किसी या मुसीबत में मुब्तला होने पर सूरत फातिहा का सहारा लेते हैं तो इनकी मुश्किल दूर हो जाती है। इनकी बेटी का रिश्ता नहीं हो रहा था, इसके लिए उन्होंने सूरत फातिहा पढ़कर अल्लाह से दुआ की तो मकबूल रिश्ता आ गया। इनका ईमान है कि सूरत फातिहा की बरकत से इनकी ज़िंदगी बदल गई है। इसमें कोई शक भी नहीं कि सूरत फातिहा की बरकत और फैज़ से बेशुमार लोग मुस्तफ़ीद होते हैं। सूरत फातिहा से शिफा के बारे में सही बुखारी में एक जामे हदीस मौजूद है जो यूँ बयान की गई है। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि हम एक फौजी सफ़र में थे। रात में हमने एक कबीला के नज़दीक पड़ाव किया। फिर एक लोंडी आई और कहा कि कबीला के सरदार को बिच्छू ने काट लिया है और हमारे कबीले के मर्द मौजूद नहीं हैं। क्या तुम में से कोई बिच्छू का झाड़ फूंक करने वाला है? एक सहाबी खुद अबू सईद इसके लिए साथ खड़े हो गए। हमको मालूम था कि वो झाड़ फूंक नहीं जानती, लेकिन इन्होंने कबीला के सरदार को झाड़ा तो इसे सेहत हो गई। इसने इसके शुक्राने में 30 बकरियां देने का हुक्म दिया और हमें दूध पिलाया। जब वो झाड़ फूंक करके वापस आए तो इन्होंने इनसे पूछा कि तुम वाकई कोई मंत्र जानते हो? इन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो सिर्फ सूरत फातिहा पढ़कर इस पर दम किया था। हमने कहा कि अच्छा, जब तक हम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुतल्लिक ना पूछ लें, इन बकरियों के बारे में अपनी तरफ से कुछ ना कहो। चनाचे हमने मदीना मुनव्वरा पहुंचकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्होंने कैसे जाना कि सूरत फातिहा मंत्र भी है, इसे तकसीम कर लो और इसमें मेरा हिस्सा भी लगाना। मोहतरम नाजरीन, नमाज में सूरत फातिहा की क़िराअत फ़र्ज़ है और ये इसका ज़रूरी रुकन है, जिसके तरक से नमाज बातिल हो जाती है। तमाम कुरान में से सिर्फ इसी सूरत का नमाज में बतौर रुकन के मुकर्रर किया गया और बाकी कुरान के लिए इख्तियार दिया गया, जहाँ से चाहो पढ़ लो। इसकी वजह यह है कि सूरत फातिहा पढ़ने में आसान, मजमून में जामिया और सारे कुरान का खुलासा और सवाब में सारे कुरान के ख़त्म के बराबर है। इस सूरत में अल्लाह की सिफ़ात है और इसको शिफ़ाए कुरैया भी कहा गया है। हदीस मुबारक है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरत फातिहा हर बीमारी के लिए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ओहदे मुबारक में एक मौका पर एक सहाबी ने एक डसे सांप शख्स पर इस सूरत से दम झाड़ा किया तो इसे शिफा हो गई थी। हज़रत अबी बिन कैब रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि एक देहाती ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि हज़रत, मेरे बेटे को तकलीफ़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या तकलीफ़ है? इसने कहा कि इसे असेब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे मेरे पास ले आओ। चनाचे वो ले आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अपने सामने बिठाया और इस पर सूरत फातिहा और दीगर आयात से दम किया। वो लड़का उठ खड़ा हुआ, गोया इसे कोई तकलीफ ना थी। सूरत फातिहा को कसरत से पढ़ना सवाब भी है और अल्लाह की रज़ा से बिलाशुबा यह हर मसले का हल भी है। रोज़ाना अव्वल व आखिर दरूद पाक के साथ इसको 11 बार पढ़ने वाले रूहानी तौर पर इंतहाई मजबूत हो जाते हैं, बेशुमार अमराज से बच जाते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु मनकूल है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हक़ ताला ने फरमाया कि नमाज यानी सूरत फातिहा मेरे और बंदे के दरमियान 2 हिस्सों में तकसीम की गई है, निस्फ मेरे लिए है और निस्फ मेरे बंदे के लिए, और जो कुछ मेरा बंदा मांगता है वो इसको दिया जाएगा। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा जब कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी हमद की है, और जब वो कहते हैं अर्रहमानिर रहीम तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे बंदे ने मेरी तारीफ सना बयान की है, और जब बंदा कहते हैं कि मालिकी यौमिद्दीन तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की है। और जब बंदा कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तो अल्लाह ताला फरमाता है कि आयत मेरे और मेरे बंदे के दरमियान मुश्तरक है, क्योंकि इसमें एक पहलू हक ताला की हम्दो सना का है और दूसरा पहलू बंदे की दुआ का।
تو درخواست کا اس کے ساتھ بھی ارشاد ہوا کہ میرے بندے کو وہ چیز ملے گی جو اس نے مانگی۔ پھر جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، تو اللہ حق تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ سب میرے بندے کے لیے ہے اور اس کو وہ چیز ملے گی جو اس نے مانگی۔ والا معرف القرآن محترم ناظرین، ایک مرتبہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اور صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین بھی کافی تعداد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں بیٹھے ہوئے تھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت سی نعمتیں عطا فرمائی ہیں جو کہ مجھ سے پہلے کسی پیغمبر کو نہیں دی گئی۔ پھر ارشاد فرمایا کہ میں بیٹھا ہوا تھا کہ جبریل علیہ السلام نے آ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ میں نے آپ کے پاس جو کتاب بھیجی ہے اس میں ایک صورت ہے کہ اگر وہ تورات میں ہوتی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت میں سے کوئی شخص گمراہ نہ ہوتا، اگر انجیل میں وہ صورت ہوتی تو کوئی عیسائی بت پرست نہ ہوتا، اگر زبور میں وہی صورت موجود ہوتی تو کوئی شخص حضرت داؤد علیہ السلام کی امت سے غنی نہ بن پاتا ہے۔ یہ اس لیے بھیجی گئی تاکہ اس کی برکت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کرے اور قیامت کے دن جہنم کے خوف سے اور عذاب سے خلاصی پائے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی صورت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ صورت فاتحہ ہے۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا مجھے اس پروردگار کی قسم جس نے آپ کو پیغمبر بنا کر بھیجا، اگر روئے زمین کے دریا سیاہی اور تمام درخت قلم اور ساتویں آسمان اور زمین کاغذ بن جائے اور ابتدائی عالم سے لے کر اب تک فرشتے اور تمام دنیا کے انسان اس کے فضائل لکھنا چاہے تو اس کی فضیلت نہیں لکھ سکیں گے۔ محترم ناظرین، اگر آپ دنیا کے غم و الام سے تنگ آ گئے ہوں، کسی جگہ پناہ نہ ملتی ہو، مسائل بے شمار ہوں تو وہ وسائل نہ ہونے کے برابر ہو، آپ کا بال بال قرض میں جکڑا ہو، گھر والے بھی آپ سے بدظن ہو چکے ہوں، دوستوں نے منہ موڑ لیا ہو، روزگار کی تلاش ہو لیکن روزگار نہ ملتا ہو، دن بدن غربت اور تنگ دستی چل ہوتی جا رہی ہو، تو آج یہ ویڈیو مکمل دیکھیے گا۔ اس میں بہت سارے پیچیدہ مسائل اور ان کا حل آسان بتا دیا گیا ہے۔ افلاس کی دلدل میں آپ دھنستے چلے جا رہے ہو تو ایسے حالات میں آپ اس مالک حقیقی کے دربار میں سر جھکائیں، اور جو سب کی سنتا ہے اور سب سے زیادہ عطا کرنے والا ہے، اس سے بڑھ کر کوئی کریم نہیں، کوئی مہربان نہیں، کوئی رحم کرنے والا نہیں، کوئی سخی نہیں۔ آپ اس مالک کو نو مقام میں کامل بھروسہ کرتے ہوئے اور یقین رکھتے ہوئے اگر اس کا در بند ہو گیا ہو تو کوئی اور در آپ کے لیے کھلنے والا نہیں، اور اگر آپ نے کو عطا کرنے کا فیصلہ کر لیا تو کوئی آپ کو محروم کرنے والا نہیں۔ اس ایمان اور یقین کے ساتھ سورۃ فاتحہ کا یہ عمل کریں، 40 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور سجدے میں چلے جائیں، اور یقین رکھیں کہ آپ کا سر زمین پر نہیں حق تعالیٰ کے قدموں پر رکھا ہے۔ اس تصویر سے بھیگی ہوئی آنکھوں اور قلب کی رقت کے ساتھ اپنی پریشانیاں اپنے رب کے حضور رکھیے اور ان سے مدد مانگیے۔ انشاءاللہ اتنا کہ آپ سے سنبھالا نہیں جا سکے گا، کیونکہ وہ ذات کو دینے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ صوفیہ کرام سے منقول ہے کہ جو کچھ پہلی کتابوں میں تھا وہ سب کلام پاک میں موجود ہے، اور جو کچھ قرآن کریم میں اس کا خلاصہ سورۃ فاتحہ میں ہے، اور کوئی سورۃ فاتحہ میں ہے اس کا خلاصہ اللہ میں ہے۔ مشائخ نے لکھا ہے کہ اگر سورۃ فاتحہ کو ایمان و یقین کے ساتھ پڑھا جائے، ہر بیماری سے شفا ہی۔ ٹانگوں میں درد کے لیے، اگر کسی کی ٹانگوں میں درد رات کو سوتے وقت یہ درد شدید ہو جاتا ہو تو اس کو دور کرنے کی غرض سے باوضو حالت میں سورۃ فاتحہ چینی کی پلیٹ پر لکھے اور خالص روغن زیتون اس کو دھو کر کسی چیز میں ڈال لیں۔ اس کے بعد 70 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ کر اس پر دم کریں، اور ہر روز رات کو سوتے سے بیشتر اس تیل کی مالش کریں۔ انشاءاللہ چند دنوں میں ہی افاقہ ہوگا اور درد کی شکایت رفع ہو جائے گی۔ کمر درد کے لیے، سردی کے موسم میں موسمی اثرات کے باعث ہونے والی کمر درد میں افاقہ حاصل کرنے کے لیے باوضو حالت میں شیشے کی پلیٹ پر 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ لے کر روغن بلسان خالص سے اس کو پانی کی طرح دھو لیں، پھر اس تیل پر 70 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھ کر کسی شیشی میں تیل محفوظ کر لیں۔ کمر درد ہونے کی صورت میں اس تیل کو خوب اچھی طرح مالش کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ درد میں آرام آ جائے گا۔ نصف سر درد کے لیے، اگر کسی نصف یعنی آدھے سر میں شدید درد ہو اور کسی طرح آرام نہ آتا ہو تو دوسرا شخص باوضو حالت میں انگوٹھی اور درمیان والی انگلی میں اس کو